मैं अल्लाह ताला का बेपनाह शुक्रगुज़ार हूँ कि झूठ पे मबनी पाकिस्तान का एक चैनल है ARY, इसने जुलाई 2019 में बहुत ही इंतहाई घटिया इल्ज़ामात लगाए। ये प्रोग्राम चौधरी ग़ुलाम हुसैन और साबर शाकिर कर रहे थे, जो कि लंदन में एयर हुआ, और इसमें ये कहा गया कि जी मैंने पाकिस्तान से पैसा चुराया है, मेरे बैंक अकाउंट्स ट्रेस हो गए और उसमें करीबन $1 अरब है और मैं वापस करने के लिए तैयार हूँ अगर मुझे पाकिस्तान आने की इजाज़त दे दी जाए। और फिर मैंने किसी को थ्रेट किया है, कत्ल की धमकियाँ दी कि वो जो फ़र्द है वो पाकिस्तान से चला जाए। एग्जैक्टली 1 महीने के बाद अगस्त में 2019 में फिर इनके एक और एंकर अरशद शरीफ ने वो बदनाम ज़माना शहजाद अकबर को बिठा के एक प्रोग्राम किया और उसने भी भोंडे इल्ज़ामात लगाए कि स्टेट बैंक में जो फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट है FMU, उसको मैंने काम नहीं करने दिया और उसमें मैंने कंट्रोल रखा हुआ था, और फिर उसकी वजह से चौधरी शुगर मिल में कोई मनी लॉन्ड्रिंग की जो ट्रांजैक्शंस थी वो उस वक़्त बाहर नहीं आ सकी। मैंने यहाँ पहले इस हवाले से, यहाँ का जो पैमरा है उसका नाम ऑफकॉम है रेगुलेटर, मैंने पहले इन दोनों केसेस की वहाँ शिकायत की, और चूँकि यहाँ 1 साल की मुद्दत होती है जिसके अंदर आप UK हाई कोर्ट को रुजू कर सकते हैं, तो मैंने अपना केस जो है फिर करीबन विदिन 1 ईयर मैंने यहाँ अपनी डेफोमेशन की रिट फाइल की और उसकी कंप्लीट जो बातें इन्होंने की उसमें रिप्रोड्यूस की, और मैंने इनको चैलेंज किया कि ये तमाम झूठ पे मबनी है, पहला प्रोग्राम भी दूसरा प्रोग्राम भी, और मैंने इनको चैलेंज किया UK हाई कोर्ट में। और अल्लाह ताला के फजल व करम से ये इनिशियल स्टेज पे ये सबको मालूम है कि ARY UK में पहले ARY डिजिटल के नाम से ऑपरेट करता था। इन्होंने कोई डेफेमेशन का केस गालबन लूज़ किया था, जो भी वजूहात हैं, कुछ साल पहले इन्होंने उसको कंपनी को लिक्विडेट किया और अपना लाइसेंस इनका रिवोक हुआ, और उसके बाद इन्होंने नया लाइसेंस जो है वो न्यू विजन टेलीविज़न के नाम पे यहाँ लिया, जिसके ज़रिए इनके तमाम पाकिस्तान के प्रोग्राम जो हैं वो एयर होते हैं। तो मैंने ऑब्वियसली मैं इनको कोर्ट में जब ले गया तो इन्होंने, इनके वकला ने इनकी तरफ से शुरू में ही अपना वहाँ ऑफ़र टू मेंड, यानी अपनी गलती मान ली, अपना कसूर मान लिया, अपने झूठ मान लिया और कहा कि जी हम इसकी तलाफ़ी करना चाहते हैं, हमें इजाज़त दी जाए। तो कोर्ट यहाँ इसकी इजाज़त देता है कि अगर आपने अपनी गलती मान ली है तो आप फिर जो दूसरी पार्टी है जिसने कंप्लेंट की है, रिट की है, तो उसके साथ आप उसके साथ अपना मामले को यानी एग्री करें, माफ़ीनामा के अल्फाज तय हों और सारा जो है फिर वो उसको पब्लिक किया जाएगा, उसको आपको चलाना पड़ेगा अपने टेलीविज़न पे। तो वो सारी चीज़ें जो हैं वो वकला उनके और जो मेरे वकला थे उनके दरमियान तय हो गई, और ये फाइनली ये तय हुआ कि 18 अक्टूबर को 6 बजे करीबन हेडलाइंस के बाद पाकिस्तान की जो टाइम है वो 10 बजे रात और UK का 6 बजे रात, हेडलाइंस के बाद ये जो न्यू विजन टेलीविज़न है NVTV के हवाले से, तो ये अपनी जो है यानी माज़रत नामा ये नशर करेंगे अपने टेलीविज़न पे। तो अल्लाह का शुक्र है कि 18 अक्टूबर पीर को ये पाकिस्तान वक्त के मुताबिक करीबन 10:02 में और UK के 6:02 में इन्होंने वो अपना माफ़ीनामा नशर किया और तमाम दुनिया ने देखा। तो दूध का दूध पानी का पानी हो गया, क्योंकि UK में यहाँ की जो कोर्ट्स हैं आपको इंसाफ मिलता है और यहाँ जो झूठ है उसको शिकस्त होती है। तो ये यहाँ जो इन्होंने अपना माज़रत की, यानी पब्लिकली
مجھ سے معذرت کی اور وہ تمام جو ہے اس کو لکھا ہوا بھی اور آواز میں بھی اپنے ٹیلی ویژن چینل پہ جو NVTV نیو ویژن ٹیلی ویژن کا ہے اس پہ انہوں نے ریپیٹ کی ہر چیز کہ ہم نے یہ جو میں نے ابھی بتایا کہ 4 الزامات لگائے اور پھر شہزاد اکبر کا کہ اس نے جو ہے فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ کا الزام لگایا، یہ تمام جھوٹ غلط تھے. ہم اس کے لیے معذرت خواہ ہیں اور جو اسحاق ڈار کو اس وجہ سے تکلیف ہوئی ہے، جو ان کی امبیرسمنٹ ہوئی ہے یا ان کو سٹریس ہوا ہے، ہم اس کے لیے غیر مشروط معافی چاہتے ہیں، معافی مانگتے ہیں. اور اس حوالے سے ہم جو ہے ڈیمیجز وہ ہم دینے کے لیے تیار ہیں اور جو لیگل کاسٹ ہے وہ ہم دینے کے لیے تیار ہیں. یہ تھا جو اس کی بیک گراؤنڈ ہے. مجھے کافی ساتھیوں نے کہا کہ بیک گراؤنڈ پوری آپ بتائیں، تو یہ میں نے آپ کو عرض کر دی. یہ تو ایک مزہ کا خیز بات ہے کہ ساری دنیا کو پتہ ہے کہ NVTV جو ہے وہ ایئر وائی گروپ کا ہے. ساری دنیا کو بیک گراؤنڈ پتہ ہے. آپ ابھی گوگل پہ چلے جائیں تو سارا کچھ نکل آئے گا. تو میرا خیال ہے کہ اتنی ان کو ہزیمت ہوئی، اتنی ان کو لعن طعن ہوئی گلوبلی، صرف پاکستان میں نہیں، اور تمام میڈیا نے کیری کیا اس کو، تمام پرنٹ میڈیا نے، الیکٹرانک میڈیا نے. تو انہوں نے میرے نزدیک اپنی فیس سیونگ کے لیے ایک تماشا لگانے کی کوشش کی، ایک اپنی ڈیمیج کنٹرول کرنے کی کوشش کی، جو کہ انتہائی عجیب بات ہے کہ اگر آپ نے غلط کام کیا ہے، آپ مان گئے ہیں اور آپ نے اس کے لیے معافی نامہ پبلکلی کیا ہے، آپ نے لکھ کے آپ کے وکلاء نے یعنی اس کو کنفرم کیا ہے ہمارے وکلاء کو، تو اس کے بعد یہ اس طرح کا جو ایک بیٹھ کے پھر ایک پروگرام کرنا 19 تاریخ کو 24 گھنٹے کے بعد دیکھا کہ اتنی زیادہ ان کے اوپر کرٹیسزم دنیا بھر میں ہو رہا ہے، تو وہ ایک جھوٹ کا پلندہ ہے. اور ظاہر ہے کہ اگر یہ پروگرام جو ہر پروگرام UK میں چلتا ہے، میں تو جو ہی یہ مجھے پتہ چلا تو میں نے فیصلہ کیا کہ ایک اور مقدمہ اگلے دن دائر ہوگا ان کے اوپر، اور یہ پھر ایک دفعہ معافی مانگیں گے انشاءاللہ. تو یہ بڑے کلیور ہیں، کروکس ہیں انفارچونیٹلی. تو جس نے بھی یہ کیا UK میں نہیں چلا ہے، تو اگر UK میں یہ پروگرام چلتا تو میں ان کے اوپر اسی قسم کا دوبارہ ایک کیس فائل کرتا. تو یہ یعنی بیوقوف والی بات ہے کہ اگر آپ نے اپنی غلطی تسلیم کی ہے، اپنا معافی نامہ آپ نے پریشر کیا ہے، ٹیلی ویژن پہ کیا ہے، لکھ کے ہمارے پاس ریکارڈ موجود ہے، تو اس کے بعد اگر آپ اس طرح کی کوئی اپنا لوگوں کو غلط امپریشن مس گائیڈ کریں گے تو یہ تو آپ کے حق میں نہیں ہے. یہ تو اخلاقی جنازہ ہے آپ کا کہ آپ کو اتنی اخلاقی جرت نہیں ہے کہ آپ نے اپنی غلطی تسلیم کی اور UK کے کورٹ کے پروسیس کے اندر کی اور وکلاء کے درمیان لکھ کے کیا، اور اس کے بعد آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے تو کوئی معافی نہیں مانگی، ہمارا تو کوئی تعلق نہیں ہے NVTV سے، فلاں نے تو بندوں نے معافی نہیں مانگی. اور بھئی آپ کے دونوں پروگراموں کا تو سارا کیس ہے، وہی دونوں پروگرام کا یہ پورے کا پورا اسکرپٹ جو رٹ ہے، اس میں وہ دونوں پروگرام کی اس رٹ میں ایک ایک لفظ موجود ہے جس کے اوپر یہ معافی مانگی گئی. تو میں تو حیران ہوں کہ بندہ اگر بے ضمیر ہو یا بندہ اگر اتنا ہی اخلاق سے عاری ہو تو وہ پھر کچھ بھی کر سکتا ہے، اس سے تو آپ کچھ بھی توقع کر سکتے ہیں. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.